अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कैपिटल न्यूज़ और खसूसी ट्रांसमिशन के साथ साने 8 अक्टूबर 2005 के हवाले से जो खसूसी नशरियात हैं उनके साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सरदार जुल्फ़िकार अली। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि साने 8 अक्टूबर 2005 पाकिस्तान की कुदरती आफात की जो तारीख़ है उसका सबसे बड़ा साने है, जबकि दुनिया के अंदर जो बड़े सानियात हुए हैं या हादसात हुए हैं उनमें वो 70वां बड़ा साने है। इसमें मजमूई तौर पर कहा जाता है कि 86,000 लोगों की जो जानें हैं वो इसमें ज़ाया हुई हैं, लेकिन आज़ाद कश्मीर की हम बात करें तो यहाँ तकरीबन जो सरकारी फिगर है वो 46,000 के करीब है और सरकारी फिगर ये भी है कि 3 लाख के करीब यहाँ जो है वो मकान वो तबाह हुए हैं और 7,000 जो मरबा किलोमीटर का इलाका है वो इससे मुतासर हुआ है। गो के इसमें जो सिविल या आज़ाद राय के आदाद शुमार हैं वो इससे थोड़े से मुख्तलिफ हैं और फिर जानों के नुकसान का ठीक अंदाज़ा इसलिए भी नहीं लगाया जा सकता कि बहुत से लोग जो हैं वो मलबे के नीचे दबे रहे, बहुत सी गाड़ियाँ दरिया में उतर गईं और बहुत से जो इलाके हैं वहाँ गाँव के गाँव या बस्तियाँ जो हैं वो नष्ट नाबूद हो गई, तो इसलिए इस फिगर को 100% दुरुस्त तस्लीम नहीं किया जा सकता। आज हमने अपने स्टूडियोज़ में चूँकि 8 अक्टूबर 2005 से आज 8 अक्टूबर 2013 तक 8 साल जो है इस ज़लज़ला को मुकम्मल हो चुके हैं। इस अरसा में रिलीफ का काम भी हुआ है, रेस्क्यू का काम भी हुआ है, आलमी बरादरी ने भी किया है, पाक फौज ने भी किया है, मकामी अदारों ने भी किया है, ईरान ने भी, सीरा, MCDP और ज़लज़ला के बाद बेशुमार ऐसे अदारे बनाए गए जो तामीर नौ के ज़िम्मेदार थे। वो अदारे किस हद तक कामयाब हुए, किस हद तक नहीं हुए, लोगों का क्या मदावा हुआ, कितने लोग आज भी बेगार हैं और कितनों के मुआवजा जात उनको मिल सके या नहीं मिल सके, इन अदारों को क्या काम करना चाहिए था। सब चूंकि आज़ाद कश्मीर का जो दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद है और इसके 2 जो जिम्मेदार लोग हैं उनको आज हमने अपने स्टूडियोज़ में दावत दी है। उनमें हमारे जो पहले मेहमान हैं वो आपकी जानी पहचानी शख्सियत हैं, जनाब ख्वाजा फारूक अहमद, साबिक वज़ीर हैं आज़ाद कश्मीर के, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका तल्लक है और नायब सदर हैं, मरकजी नायब सदर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, जबकि उनके साथ आपकी बिल्कुल जानी पहचानी शख्सियत चौधरी मंजूर साहब, आप जानते होंगे कि मेयर रह चुके हैं बल्दिया उज़्मा मुजफ्फराबाद के और इस वक्त जो है मुस्लिम लीग नून के नायब सदर हैं मरकजी। ख्वाजा फारूक साहब चूँकि इनकी जो हुकूमत है वो इस वक्त आज़ाद कश्मीर में इनकी जमात की हुकूमत है और चौधरी मंजूर साहब की जो जमात है उनकी हुकूमत पाकिस्तान में अब बरसर इक़्तिदार आ चुकी है, तो हम इन दोनों साहिबान का शुक्रिया अदा करते हैं। ख्वाजा साहब, हम आपके शुक्रगुजार हैं कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए। चौधरी साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। ख्वाजा साहब, मैं आपसे शुरू करना चाहूँगा, चूँकि इस वक्त आपकी जमात की हुकूमत आज़ाद कश्मीर के अंदर मौजूद है, तामीर नो की जो जिम्मेदारी है वो चूँकि इस वक्त आपकी हुकूमत के सर है, तो आप क्या समझते हैं कि कितना बेहतर काम काज इस वक्त हो रहा है और साने 8 अक्टूबर 2005 से इस वक्त तक जितने भी कोई काम काज हुए हैं उसका मुख्तसरन आप उस पर क्या तबसरा करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 2005 8 अक्टूबर, आज 2013 8 अक्टूबर, 8 साल गुजर गए। सबसे पहले तो मैं उन शोहदा को खराज इज़्ज़त पेश करूँगा जो 8 अक्टूबर को हमसे जुदा हो गए, आज़ाद कश्मीर में, बाग में, बालाकोट में, जुबान में। जैसा कि आपने कहा कि ये फिगर कोई 86,000 के करीब बनता है। हम जब सिर्फ आज़ाद कश्मीर की बात करते हैं तो ये अराउंड 50,000 के करीब फिगर है जो लोग शहीद हुए। आज जब हम उनकी 8वीं बरसी मना रहे हैं तो उनको सबसे बेहतर खराज इज़्ज़त पेश करने का तरीका ये है कि हम देखें कि ये जो एक आजमाइश हम पे उतरी थी और जो हमारे प्यारे बहुत कीमती लोग हमसे जुदा हो गए, जिन्होंने अपनी जानों की कुर्बानी दी और उसके नतीजे में पूरी दुनिया से चाहे वो मुसलमान ममालिक थे, गैर मुस्लिम ममालिक थे, पाकिस्तान के कोने कोने से लोग 9 अक्टूबर को यहाँ मुजफ्फराबाद में और दीगर अजला में पहुँच गए थे। हम अगर ये कहें कि 1965 की जंग के बाद पहली बार मिलत इस्लामिया ने वो उसी जज्बे का इज़हार किया जो आपको 1965 की जंग में मिला था। यानी उस दिन कोई तफरीक न थी, ना कोई बलोची था, ना कोई पठान था, ना कोई सिंधी था, ना कोई मसलकी लिहाज से झगड़ा था। सब का मुतमईन नज़र एक था कि हमने अपने ज़र्दान भाइयों की मदद करनी है, आज़ाद कश्मीर पहुँचना है। और 9 अक्टूबर को यहाँ पे लोग पहुँच गए थे। उस वक्त हुकूमत पाकिस्तान ने एक अथॉरिटी बनाई, इराक के नाम से एक अथॉरिटी बनाई, जिसका मकसद ही ये स्पेशल उसको ये काम डिस्प्यूट दिया गया कि उसे ये
रिहेबिलिटेशन का काम करे और रिकन्स्ट्रक्शन का काम करे। इसके 3 फेज थे। पहला था रिहेबिलिटेशन का, फिर रिकन्स्ट्रक्शन था। उसमें लोगों को रेस्क्यू करना, लोगों को निकालना, अस्पतालों में पहुंचाना, मलबे से निकालना, फिर उनको अपने कदमों पर खड़ा करना, और फिर उस फेज के बाद दूसरा फेज था रिकन्स्ट्रक्शन का। पूरी दुनिया से पैसा आया इसमें। मैं ये समझता हूँ कि जितना पैसा जो डोनर्स कॉन्फ्रेंसेस हुई और जिस तरह इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने, प्रिंट मीडिया ने पर्टिकुलरली इन्होंने जो पूरी दुनिया तक आवाज़ पहुँचाई, तो दुनिया को जब पता लगा कि कितनी बड़ी तबाही आई है, तो आज एक पूरी दुनिया पूरी ग्लोबल विलेज बन गई है। तो पूरी दुनिया से पैसों का, डॉलरों का, पाउंड्स का, रियाल्स का एक सैलाब उमड़ आया। और मैं समझता हूँ, ये मुझे कहने में आज दुख महसूस हो रहा है कि अगर हम उस सारे पैसे को सही तरह से खर्च करते, मैनेजमेंट उसकी सही होती, तो आज बहुत बेहतर हमने मुजफ्फराबाद को बना लिया होता, बाग को बना लिया होता, बालाकोट को बना लिया होता, दीगर जो शहर हैं। लेकिन ये हमारी बदकिस्मती रही है आज़ाद कश्मीर की बिलखसूस कि उसके बाद से हमें जो एग्जीक्यूट करने वाली अथॉरिटीज़ थी, इरा थी, और यहाँ पर जो लोग थे वो हमें सही न मिले, या उनमें इतना आप कह सकते हैं कि या वही उनका इतना नहीं था, या उनमें कोई इतनी एबिलिटी नहीं थी, कोई स्किल नहीं थी कि हम उस पैसे को, और जो बाहर से एनजीओज आई थी जो पैसा लेके, ऐसी बातें ये सूरत हाल भी थी कि पैसा लेके वो फिरते थे कि हमें मंसूबे बताएं, हमें डिप्यूट करें किस इलाके में हमने जाना है, उन्हें गाइड करने वाला कोई नहीं था। और मेरे इल्म में है कि करोड़ों जो डॉलर हैं वो वापस चले गए जब उन्हें पता लगा कि यहाँ पे कोई हमारा हाथ पकड़ने वाला नहीं है। देने वाला आवाज़ दे रहा था लेकिन लेने वाला कोई नहीं था। और आज 8 साल गुजरने के बाद आज पूरे मुजफ्फराबाद में दुआया तकरीबात मुनक़द की गई, और हम कई दिन से कह रहे थे कि ये फिर एक वो फिल्म का वही पुराना सीन दोहराया जाएगा। उस दिन यूँ 8 अक्टूबर करीब आने लगता है, उससे पहले इरा वाले भी आ जाते हैं, हुकूमत जो आज़ाद कश्मीर की हुकूमत होती है वो भी सरगर्म हो जाती है। और ये भी मैं कहूँ कि एक एक मनसूबे का 2-2 4-4 दफ़ा इफ्तिताह जो है वो हो चुका है। और ये वो मनसूबे जो इरा ने नहीं बनाए, ये सऊदी वालों ने बनाए, कुवैत वालों ने बनाए, ये यूएई वालों ने बनाए, जर्मन वालों ने बनाए, ये वो या जापान वालों ने बनाए, ये वो मनसूबे हैं। ये इनको अपने खाते में, यहाँ पर रिकन्स्ट्रक्शन के 2 पहलू हैं। एक वो जो एनजीओज ने स्कूल बनाए, एक वो जो हमारे जो बरादर ममालिक हैं, इस्लामी या गैर इस्लामी ममालिक, उन्होंने बनाए। एक वो जो इरा वालों ने बनाया था जो $6.5 बिलियन इरा के पास था। उस $6.5 बिलियन से हमने देखना है कि हमारे लिए इरा वालों ने क्या बनाया, जिसकी अगर मुजफ्फराबाद से शुरू करें तो हमारे 104 मनसूबे थे जो जिनकी तकमील के लिए एमसीडीपी के नाम से एक अदारा बना। अब उस अदारे को बने हुए 6 साल हो गए, 3 इसके पीडी जो हैं वो चले गए। एक पहले ब्रिगेडियर रिटायर्ड शिराज साहब थे, उसके बाद अब ब्रिगेडियर नूर साहब आए, ये भी इनको भी 30 साल जा रहा है। अब देखना हमने ये है कि इरा, जैसा कि आपने अखबारात में भी पढ़ा होगा कि इरा जो है वो उससे ख़त्म किया जा रहा है। तो 104 मनसूबों के लिए टाइम पीरियड था। फिर उन्होंने इसकी प्रायरिटीज फिक्स की थी कि इनको 4 प्रायरिटीज में 104 मनसूबों को फिक्स करना था। लेकिन यहाँ पे जो नंबर 4 का मनसूबा था वो नंबर 1 में उठा के रख दिया गया, और 1 वाले का पता ही कोई नहीं है। बहुत से अहम मनसूबा जाते हैं, जिसमें वाकवे का मनसूबा था, जिसमें सड़क रोड का मनसूबा था, जिसमें चेला था, माकड़ी पुल का मनसूबा था, जिसमें शाह सुल्तान ब्रिज का मनसूबा था, जिसमें ये आप साइंस अली सरकार के पास अब एक पुल का काम शुरू है, नुरूसी पुल का मनसूबा आपके सामने है, तारकाबाद बाई पास रोड का मनसूबा आपके सामने है। कि इन पे काम जो है वो जिस रफ्तार से शुरू है, मैं नहीं समझता कि जब इरा की अपनी मुद्दत ख़त्म होगी तो उस वक्त तक ये मनसूबे तकमील पा सकेंगे। और उसके बाद वही बात होगी कि वो मलंग वाली बात होगी कि जिसने अपनी कंबल उठाया और चल पड़ा, उसने कहा जी मैंने तो हलवा खाना था, खा लिया। और आज इरा का आप देखें कि 1 अरब 20 करोड़ रुपया इरा का इंतज़ामी खर्चा साल का, 1 साल का 1 अरब 20 करोड़ रुपया इंतजामी खर्चा। 1 अरब एक मुताद अंदाजे के मुताबिक 1 अरब रुपये की गाड़ियाँ इनके पास इस वक्त एरा में जदीद तरीन गाड़ियाँ इनके पास मौजूद हैं। और जो इनके चेयरमैन डिप्टी चेयरमैन रहे, उनका सालाना खर्चा जो हेलीकॉप्टर्स का था वो करोड़ रुपए में जाता था। और आज जब हम बात करते हैं इनके इंतजामी खर्चे की, और दूसरी तरफ देखते हैं अपने स्कूलों को, 2000 स्कूल आपका इस वक्त तक ज़ेर तकमील है, अधूरा है, ठेकेदार चले गए कि उनको बिल ही नहीं मिले। तो साहब मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि जिस वक्त ज़लज़ला हुआ उस वक्त यहाँ पे हुकूमत जो है वो थी, उस वक्त मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की थी, लेकिन सिकंदर साहब प्राइम मिनिस्टर थे। 2006 में इलेक्शन हुए
تو عتیق صاحب پرائم منسٹر بن گئے، پھر عدم اعتماد ہوئی حاجی یعقوب صاحب بن گئے، پھر عدم اعتماد ہوئی فاروق حیدر صاحب بن گئے، پھر عدم اعتماد ہوئی عتیق صاحب بن گئے، پھر الیکشن ہوئے چوئی مجید صاحب بن گئے، ابھی پچھلے دنوں ایک عدم اعتماد سے وہ پھر بچ گئے۔ اس تعمیر نو میں تاخیر کا یا یہ جو شکایات ہیں لوگوں کی، آپ کس کو ان میں سے ذمہ دار قرار دیں گے؟ اور پھر کیا آزاد کشمیر حکومت کے پاس کوئی ایسی اتھارٹی تھی کہ وہ ایرا کو مانیٹر کر سکتے یا سیرا کو مانیٹر کر سکتے، یا یہ فنڈ براہ راست ان کی کوئی دسترس میں یا کوئی ان کا اس میں لین دین تھا یا نہیں تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو سردار ذوالفقار صاحب آپ کا اور خصوصی طور پر کیپٹل نیوز کا شکریہ کہ آج دن کی مناسبت سے انہوں نے یہ پروگرام ترتیب دیا ہے اور انہوں نے شہدائے زلزلہ کے ساتھ بہت ہی احسان کیا ہے کہ آج کا دن جو ہے ہمیں بہت سی باتیں یاد دلاتا ہے۔ سب سے پہلے تو میں یہ عرض کروں کہ آنکھوں دیکھا حال جو ہے وہ میں آپ کو بتاتے ہوئے آگے چلوں گا کہ زلزلے کا جو انداز آنے کا تھا وہ ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ کوئی قیامت کا سما ہے، جس طرح سے کہ واضح قرآن میں یہ بات سامنے آئی ہوئی ہے کہ جس کا زلزلہ ہوئے گا یہ پہاڑ روئی کی گولوں کی طرح اوپر جائیں گے، پھر اوپر سے نیچے آئیں گے۔ اسی طرح سے گرد و غبار کا جو تھا وہ روئی کی طرح سے نیچے آ رہے تھے اور سب لوگ چیخو پکار میں، جس طرح سے کہ آپ نے دیکھا بھی ہے، تمام دنیا نے دیکھا ہے، اور ہم دیکھ کے اس دنیا کو حیران ہوئے کہ جو دنیا یہاں پر ہمارے دوسرے دن یہاں پہنچ گئی، حالانکہ راستے بھی بند تھے، سب کچھ تھا، لیکن انہوں نے اپنے طور پہ اتنے انتظامات کیے۔ ہمارے جتنی ہماری فوج تھی، پاکستانی برادر ملک کے لوگ تھے، عوام تھے، سوریہ کے تھے، مسلمان ملکوں تھے، غیر مسلم کے تھے، یہاں پر وہ آئے اور انہوں نے اپنا کام شروع کیا۔ میں آپ کو ایک دلچسپ بات بتاؤں کہ میں شہر میں سے گزر رہا تھا تو سپرے کر رہے تھے، وہ لوگ جو چل رہا تھا اس میں بھی کر رہے تھے اور قبرستانوں میں بھی سپرے کر رہے تھے، لوگوں پہ بھی کر رہے تھے۔ وہ میں نے کسی سے پوچھا، وہ ٹرکی والے تھے، میں نے ان کو پوچھا جی آپ یہ کیوں کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا جی ہم اس لیے کر رہے ہیں کہ زلزلے کے بعد اکثر یہ ہوتا ہے کہ تعفن پھیل جاتا ہے، اس کو کنٹرول کرنے کے لیے ہم یہ کر رہے ہیں۔ اب یہ ان کی سوچ تھی، یہ ان کی منصوبہ بندی تھی۔ اسی طرح سے جب انہوں نے کام شروع کیا، میں آپ کو دلچسپ واقعہ بتاؤں کہ آنکھوں دیکھا حال مظفر آباد کے گنجان آباد علاقے خواجہ ملا میں، ملا شاہ ناڑا میں جو سب سے زیادہ متاثر ہوا، وہاں پر ایکسکویٹر اور ڈوزر مشینیں جو ہیں اندر گلیوں تک وہاں پر وہ گئی، انہوں نے کشادہ کی سڑکیں اور لوگوں کو راستے بنانے اور ان کے ملبے اٹھانے کے لیے داخل ہوئی۔ لیکن چند ہی دنوں کے بعد ایسا پلٹا آیا کہ وہ مشینری یہاں سے واپس لے کے چلے گئے، حالات بدل گئے، سکیم بدل گئی۔ وہ سکیم ایسے بدلی کہ ڈونرز نے یہاں پر آ کر کام کرنے کو کہا۔ انہوں نے کہا، ایک ڈونرز نے کہا میں مظفر آباد بنا کے دوں گا، دوسرے نے کہا بالاکوٹ بنا کے دوں گا، تیسرے نے کہا میں باغ بنا کے دوں گا، چوتھے نے کہا میں راولاکوٹ بنا کے دوں گا، یہ 4 شہر ہم بنا کے دیں گے۔ جب ڈونرز یہاں پر کام شروع کرنے لگے تو مجھے اچھی طرح سے یاد ہے کہ جاپان کے جو تھے انہوں نے مظفر آباد کو بنانے کا کام لیا تھا اور انہوں نے ملبہ اٹھانے کا کام سبلٹ کر دیا تھا کانسا کا کمپنی کو، جس نے کہ ہمارا جاگران عالم میں کام کیا۔ لیکن جس وقت ڈونرز کانفرنس ہوئی، اس ڈونرز کانفرنس میں پیسہ جو تھا، جو حکومت کے اندازے سے زیادہ اس وقت انہوں نے بتایا ہم دیں گے۔ اگر وہاں اس وقت $5 ارب تھا، وہ $5 ارب کچھ کروڑ ڈالر اس وقت انہوں نے ڈونیٹ کرنے کو کہا، جس کی بات انہوں نے اپنی پالیسی حکومت نے تبدیل کی اور انہوں نے پھر ایسے یہ ترتیب کیا جو کہ آپ نے سوال کیا کہ اس کا ذمہ دار کون ہے۔ اب بنیادی طور پہ جب وہ ڈونرز نے جس کا پیسہ دینا شروع کیا تو پھر یہاں پر ایک ان کو نظام بنانا پڑا جس کے تحت یہ تعمیراتی کام شروع کرتے۔ اب نظام تو بن گیا، نظام کو دیکھنے والی ہماری حکومت پاکستان کو یا حکومت آزاد کشمیر کو کسی محکمے کو نہیں رکھا گیا، بلکہ ایسا تھا کہ یہاں پر جتنے بھی کام ہوئے، خواجہ صاحب نے تفصیل سے بتایا کہ ان کاموں میں نقائص کیوں ہیں، یہ کام بر وقت مکمل کیوں نہیں ہوئے، کیونکہ کوارڈینیشن نہیں تھی۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ نیس پاک ڈیزائننگ کر رہا ہے، نیس پاک ڈیزائن دے رہا ہے، ایرا سیرا پیسہ دے رہا ہے، ڈیولپمنٹ اتھارٹی کام کی نگرانی کر رہی ہے، کام کیسے ہوگا؟ معیاری کام کیسے ہوگا؟ بر وقت کام کیسے ہوگا؟ جب تک مانیٹرنگ اتھارٹی کوئی نہ ہو کسی کام پہ تب تک وہ کام نہیں ہوتا، اور جب تک کوئی بھی کام کسی ایک محکمے کے پاس ہو وہ کام مکمل نہیں ہوتے۔ اب آپ یہ سن کے حیران ہوں گے کہ یہ آپس میں عدم اعتماد کا یہ عالم ہے کہ ہم بھی دیکھ رہے ہیں، پریس میں زیادہ دیکھا جاتا ہے
کہ عملی طور پہ بھی یہ نہیں دیکھا ہم نے کہ کسی کا ہم نے اس سے یہ سنا ہو کہ جی ہفتہ وار میٹنگ ہو رہی ہے ان 3 محکموں کی، یا 15 دن کے بعد یا مہینے کے بعد ہو رہی ہے، کام دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ عجیب سا ماحول بن گیا تھا، جس کی وجہ سے جو حالات جو ہیں اس طرف چلے گئے۔ پھر حکومتیں تبدیل ہوئیں، حکومتیں تبدیل ہونے کی وجہ سے جو ہے ہمارے کام بھی متاثر ہوئے ہیں۔ یہ ظاہر ہے اگر حکومتیں تبدیل ہوئی ہیں تو اس سے فرق ضرور پڑا، لیکن وہ ہمارا جو پیسہ وہ حکومتیں تبدیل کرنے پہ لگا بدقسمتی سے۔ وہ پیسہ جب یہاں سے پاکستان چلا گیا وہ حکومتوں کی تبدیلی کے وقت گیا، اس سے پہلے نہیں گیا۔ جو 55 ارب کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ یہاں سے شفٹ ہو گیا، شفٹ ہوا وہ انہی دنوں ہوا جن دنوں یہاں پر حکومتیں تبدیل ہو رہی تھی۔ اب بدقسمتی سی ہے کہ وہ پیسہ ایک قسم کا ادھار تھا، لے لیا تھا۔ برادر ملک ہے، ہمارے عرب کے مشکل کام میں ہر وقت کام آتے ہیں، مشکل میں اور ہماری غمی خوشی میں شریک ہوتے ہیں، لیکن وہ پیسہ اسی طرح سے جس طرح سے یہاں سے گیا تھا اس طرح سے واپس ہونا چاہیے تھا، لیکن وہاں پر بھی وہ کس طرح خرچ ہوا یہ وہ بہتر جانتے ہیں۔ تو صاحب ہم تو یہ سوچ رہے تھے کہ ہم آپ سے یہ کہیں گے کہ آپ کی چونکہ وہاں حکومت ہے تو وہ 55 ارب جو ہے وہ اگر ہیں تو وہ واپس لے کے آئیں، تو آپ نے تو قصہ ہی مکا دیا کہ وہ تو پہلے والے خرچ کر گئے عدم اعتماد کے اوپر۔ میں آپ سے گزارش کرتا چلوں کہ تازہ واقعہ ہے، اس وقت وزیر اعظم پاکستان میاں نواز شریف صاحب جس وقت پاکستان میں پہلا قدم انہوں نے رکھا تو انہوں نے سب سے پہلا جو ہے دورہ زلزلہ سے متاثرہ علاقوں کا کیا۔ اس وقت نہ ممبر تھے اسمبلی کے، نہ وزیر اعظم تھے، نہ وزیر اعلیٰ تھے، کسی عہدے پہ نہیں تھی، لیکن اپنی ذاتی ان کی جو لوگوں کے ساتھ ہمدردی ہے، جو ان کے دل کے اندر ہے لوگوں کے ساتھ، انہوں نے اس کا جو یہاں پر اظہار کیا وہ یہاں پہ آ کے کیا۔ عملی طور پر یہاں پر آئے، مظفر آباد میں پورا دن رہے، بالا کوٹ میں بھی رہے، مانسیرہ میں بھی، اور اس کے بعد راولہ کوٹ بھی گئے، باغ بھی گئے، صرف کس لیے کہ یہ لوگ جو ہیں ان کو میں دیکھوں ان کی ضروریات کیا ہے۔ وہ تو جب آئے تھے میرا خیال ہے اس وقت تو گورنمنٹ آف پاکستان کا اتنا پریشر تھا کہ آزاد کشمیر کی اس وقت کی حکومت نے ان کو کوئی پروٹوکول بھی نہیں دیا، اور شاید ان کو اس طرح سے اسٹیٹ گیسٹ بھی ڈکلیئر نہیں کیا، اور وہ تو غالباً آپ ہی کے گھر اوپر تشریف لے کے گئے تھے، وہاں ہماری بھی پریس کانفرنس بھی انہوں نے ادھر ہی کی تھی۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ گورنمنٹ یعنی ایکس پی ایم پاکستان تھے، لیکن وہ وہاں پہ نہیں، ان کو سرکاری پروٹوکول نہیں دیا گیا تھا۔ وہ اس وقت اس دن ایسا بھی ہوا سردار صاحب، آپ کو شاید علم بھی ہو اس بارے میں، کہ جس وقت میاں صاحب نے جس دن آنا تھا اس سے ایک دن پہلے یہ ہوا کہ یہاں پر بہت بڑا پورٹریٹ لگا ہوا تھا چھتر میں، جس پر اس وقت کے حکماء کی تصویریں بڑی بڑی لگی ہوئی تھی، اور یہاں کے حاکموں نے اس کو اتروایا اس دن کہ میاں صاحب آ رہے ہیں، کہ وہ نہ ہو کہ ان کی نظر اس پہ پڑے۔ تو جو اوپر دیکھنے والے تھے انہوں نے 1 گھنٹے کے اندر انہوں نے کہا کہ یہ تصویر آپ دوبارہ لگائیں، اور پھر وہ تصویر انہوں نے لگائی۔ ہماری حکومتوں کا تو یہ عالم تھا، ڈر خوف کے مارے وہ کسی سے پیسہ نہیں مانگ سکتے تھے، صرف دے سکتے تھے، اور انہوں نے دے دیا۔ اب مانگنے کی باری جو آئی اس کے لیے بہت شکریہ خواجہ فاروق صاحب آپ کا، چوئی منظور صاحب آپ کا۔ ناظرین آپ نے دیکھا کہ 2 مختلف جو سیاسی جماعتیں، مختلف نظریات رکھنے والی سیاسی جماعتیں، آزاد کشمیر کے خوبصورت کلچر ہے کہ یہاں نظریات بے شک مختلف ہوں، لیکن جس طرح خواجہ فاروق صاحب نے کہا کہ 65 کی جنگ میں امت مسلمہ جو ہے وہ متحد ہو گئی تھی، اور بہت سارے ایسے معاملات ہوتے ہیں جس پہ آزاد کشمیر میں ایک اچھی سیاسی رواداری ہے کہ جو جائز چیزیں اس کے اوپر ہمیشہ اتفاق رائے پایا جاتا ہے۔ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ دو مخالف سیاسی جماعتیں، لیکن دونوں کے جو ہمارے رہنما یہاں تشریف رکھتے تھے دونوں نے اس بات سے اتفاق کی ہے کہ کہیں نہ کہیں کمی کوتاہی ہوئی ہے۔ کمی کوتاہی کہ جہاں حکمران ذمہ دار ہوتے ہیں، جہاں ایرا سیرا ذمہ دار ہے، وہاں میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ عوام بھی اس میں کسی حد تک ذمہ دار ہیں۔ عوام کس طرح ذمہ دار ہیں یہ ایک الگ سوال ہے۔ آج 8 اکتوبر ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ صبح سے جو سلسلہ ہے وہ قبرستانوں کے اندر جانے کا بھی جاری ہے، دعائیہ تقریبات بھی جاری ہیں، اور اس سے پہلے 8 اکتوبر کی جو تیاریاں ہیں وہ بہت سے لوگ بہت پہلے شروع کر دیتے ہیں، دعائیہ تقریبات ہوتی ہیں۔